बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे इलीगल लीगल्स। बात करेंगे कमसन मगविया के मुकदमे के हवाले से। आज सिंध हाईकोर्ट के अंदर एक बहुत बड़ी समाअत थी। सिंध हाईकोर्ट के अंदर आज एक दरखास्त के ऊपर समाअत होनी थी जिसमें मुलजिम की तरफ से अपनी मगविया से मिलने की दरखास्त दी गई थी। मुलजिम की ये ख्वाहिश थी कि वो अपनी मगविया से मिलना चाहता है। मुलजिम के मुलाजमीन टेढ़ी टांगों वाले शैतान से लाहौरी मुलाजमा तक ने पूरा अपना रोल प्ले किया। उन्होंने बहुत ज़्यादा उनको उम्मीदें दिलाई थी और आज के दिन में वो मुलाकात का ऑर्डर लेने के लिए सिंध हाई कोर्ट में पूरी तैयारी से आए थे। आज के दिन में जब सिंध हाई कोर्ट के अंदर ये समाअत होनी थी तो उससे पहले सिंध हाई कोर्ट के अंदर कुछ डॉक्यूमेंट्स जमा करवाए गए। उन डॉक्यूमेंट्स में बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, लेकिन उन डॉक्यूमेंट्स में एक रिपोर्ट है जिसके ऊपर हम बात करेंगे। डॉक्टर साहबा की रिपोर्ट है जो डॉक्टर आयशा सरवत साहबा हैं, डॉक्टर उज़मा साहबा हैं। आपको याद होगा कि हमारे नफ्सियात के मुआयने की रिपोर्ट को ट्रायल कोर्ट में जमा करवाना था। मैंने आप लोगों को एक दिन कबल बताया था कि वो रिपोर्ट गलती से या जानबूझकर सिंध हाई कोर्ट के अंदर जमा करवा दी गई थी, जिसको ट्रायल कोर्ट में जमा करवाया जाना था, वरना ये रिपोर्ट कल ही हमें पता होती और कल ही हम इसके ऊपर बात करते। रिपोर्ट तो बहुत सारे लोगों को पता भी होगी पहले, लेकिन बात करने का मकसद ये है कि वो उस वक्त उसको डिस्क्लोज किया जाता जब ऑफिशियली उस रिपोर्ट को सामने रख लिया जाता, ऑफिशियली उसको डिस्क्लोज कर दिया जाता। तो आज सिंध हाई कोर्ट के अंदर उस रिपोर्ट को दिखाया गया है। उस रिपोर्ट के अंदर पहले उसका बैकग्राउंड आपको पता होना चाहिए कि माहिर नफ्सियात के मुआयने के लिए जस्टिस सलाउद्दीन पावर साहब, जिन्होंने वालिदैन को 5 घंटे की मुलाकात का मौका दिया था, साथ साथ उन्होंने एक और फैसला किया था। उन्होंने ये कहा था कि बच्ची का माहिर नफ्सियात से मुआयना करवाया जाए। माहिर नफ्सियात के मुआयने के अंदर बच्ची के ऊपर कोई साइको ट्रॉमा जो भी हो, बच्ची का पूरा साइको एनालिसिस होना चाहिए, बच्ची की मेंटल कंडीशन क्या है, ताकि बच्ची की वेलफेयर का फैसला किया जा सके। बच्ची को किस तरफ लेके जाना है, बच्ची की वेलफेयर किस तरफ है, इन तमाम चीज़ों को असेस किया जाना है। इसलिए ज़रूरी है कि बच्ची का पहले माहिर नफ्सियात से मुआयना करवा लिया जाए। उसके लिए उन्होंने 2 डॉक्टर्स अपॉइंट करने का कहा था और वो दोनों डॉक्टर्स सिंध के जो हेल्थ डिपार्टमेंट के सेक्रेटरी साहब हैं, जुल्फकार शाह साहब, उन्होंने अपॉइंट करने थे। और उसके बाद आपने देखा कि पूरी एपिसोड चली, 2 डॉक्टर्स को अपॉइंट किया गया, डॉक्टर उज़मा अली और डॉक्टर फातिमा को अपॉइंट किया गया। डॉक्टर फातिमा साहबा ने अपनी उन्होंने रिजर्वेशंस बताई। उन्होंने बताया कि मेरे साथ तो कुछ बुरा हो रहा है इस केस के हवाले से। उसके बाद उन्होंने कुछ अपनी ज़िंदगी के मसले बताए सोशल मीडिया के ऊपर, जिस पर जस्टिस सलाउद्दीन पावर साहब ने उनको इस केस से अलहदा कर दिया। उसके बाद जब उन्होंने उस चीज़ को सोशल मीडिया के ऊपर पब्लिक कर दिया तो सोशल मीडिया के ऊपर पब्लिक करने की वजह से जस्टिस सलाउद्दीन पावर साहब के सामने एक और दरखास्त आई, जिसके ऊपर जस्टिस सलाउद्दीन पावर साहब ने यह फैसला किया कि वो सारी चीज़ें, वो सारा मवाद जो है वो सोशल मीडिया से रिमूव कर दिया जाए और उन डॉक्टर साहबा की, जो डॉक्टर फातिमा साहबा हैं, उनकी रिपोर्ट को किसी भी तरह से ट्रायल कोर्ट कंसिडर ना करे, उसके ऊपर बिल्कुल उसको नहीं कंसिडर करना और उसके बगैर ही इस मामले को आगे प्रोसीड करना है। जिसके बाद दोबारा से सेक्रेटरी हेल्थ को ये ऑर्डर जारी किया गया कि आप एक नई डॉक्टर अपॉइंट करें, वो सीनियर हो, वो चाइल्ड से रिलेटेड मामलात को, जुवेनाइल इश्यूज को जानती हो और अच्छी माहिर नफ्सियात हो। जिसके बाद उन्होंने डॉक्टर आयशा सरवत साहबा को अपॉइंट किया, जिसके ऊपर जबरान नासर ने अपनी रिजर्वेशंस दी। उन्होंने ये जमा कराया, एक खत जमा करवाया, एक दरखास्त जमा करवाई, जिसके अंदर उन्होंने ये कहा कि डॉक्टर आयशा सरवत साहबा को क्यों अपॉइंट किया गया है, चूँकि वो भी लियारी मेडिकल कॉलेज से ताल्लुक़ रखती हैं। लियारी जनरल हॉस्पिटल और लियारी जो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो हॉस्पिटल है, मेडिकल कॉलेज है लियारी का, वहाँ से उनका भी ताल्लुक़ है, लेकिन जो सीनियर डॉक्टर्स में से थी, इसलिए उनको रिमूव नहीं किया गया और उन्हीं को कंटिन्यू करने के लिए कहा गया। जिस पर उन्होंने अपना मुआयना शुरू कर दिया और वो मुआयना कंप्लीट करने के बाद उन्होंने पिछले हफ्ते एक रिपोर्ट अपने महकमा हेल्थ में जमा करवाई, सिंध हेल्थ डिपार्टमेंट के अंदर जमा करवाई और वहाँ से वो रिपोर्ट को जानबूझकर, नाहली से, बेवकूफ़ी से, उनसे गलती से, किसी भी तरह से उन्होंने उसको ट्रायल कोर्ट में जमा करवाने की बजाय सिंध हाई कोर्ट में जमा करवा दिया। हालांकि ऑर्डर के मुताबिक उसको ट्रायल कोर्ट के अंदर जमा करवाया जाना था। वो रिपोर्ट आज मंजर आम पर आई है। उस रिपोर्ट में बड़ी अहम चीज़ है, बहुत बड़ा इंकशाफ है। जो दावे किए जा रहे थे, जो बार बार मुलजमान के मुलाजमीन की तरफ से शैतान, टेढ़ी टांगों वाला शैतान कराची का, उसकी तरफ से और उसकी लाहौरी मुलाजमा की तरफ से मुलजिम की जो है कुछ दावे किए जा रहे थे, बड़े बड़े ज़राए बताए जा रहे थे, 40-50 हज़ार की तनख्वाह में जो उनके ज़राए हैं कराची वाले शैतान के, उनके ऊपर बात की जा रही थी। उसमें बार बार बड़े बड़े दावे किए जा रहे थे कि बच्ची ने ये कह दिया, बच्ची ने वो कह दिया, जब रिपोर्ट आएगी बहुत बड़ा सरप्राइज होगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। अब ये जो रिपोर्ट आई है, वो रिपोर्ट क्या कहती है वो आपको पहले बता देते हैं। उसका जो मेन क्रक्स है, बाकी उन्होंने सारी अपनी प्रोसीडिंग्स बताई हैं, इस तरह से हमने फ़लाँ दिन से फ़लाँ दिन तक हमने ये इनको विजिट्स किए, हमने ये किया, हमने वो किया, हमने उनसे ये पूछा, वो सारी चीज़ें बताने के बाद उन्होंने एक कंक्लूजन दिया है। अब जिस तरह मेडिकल बोर्ड का कंक्लूजन होता है, कोर्ट का कंक्लूजन होता है, आखिर कंक्लूडिंग पैराग्राफ होता है, इसी तरह उन्होंने एक
کنکلوڈنگ پیرا دیا جس کے اندر انہوں نے ایک چیز ڈسکلوز کی ہے. انہوں نے یہ بتایا ہے کہ بچی والدین کے ساتھ جانے اور رہنے کی رضامندی ظاہر کر رہی ہے. بچی یہ بتا رہی ہے کہ مجھے اپنے والدین کے ساتھ جانا ہے اور اپنے والدین کے ساتھ رہنا ہے. اس سے قبل بہت ساری چیزیں عجیب سی، جب پہلی دفعہ یہ سامنے آیا کہ بچی والدین کے ساتھ جانا چاہتی ہے، اس کو عجیب رنگ دے دیا گیا کہ وہ صرف جانا چاہتی ہے، رہنا نہیں چاہتی. اس کے بعد اب جو ڈاکٹر کی رپورٹ آئی ہے اس کے اندر ڈاکٹر صاحبہ نے بڑا کلیئر لکھا ہے، جو کنکلوڈ کیا ہے. انہوں نے کہا جی بچی اپنے والدین کے ساتھ جانا چاہتی ہے، اپنی رضامندی دے رہی ہے کہ میں اپنے والدین کے ساتھ جانا چاہتی ہوں، اور ساتھ ہی اپنے والدین کے ساتھ رہنے کی رضامندی بھی دے رہی ہے کہ میں اپنے والدین کے ساتھ رہوں گی. اس کے علاوہ انہوں نے بچی کی جو مینٹل کنڈیشن ہے اس کے حوالے سے کچھ ریکمنڈیشنز دی ہیں. انہوں نے کچھ بتایا ہے اور وہ بھی بڑا قابل غور ہے چیز کہ وہ ہمیں جو ہمارے خدشات تھے، تحفظات تھے کہ بچی کے ساتھ کچھ برا ہوا ہوگا، بچی کو سائیکو تھراپی کی ضرورت ہوگی، تو وہ ساری چیزیں بھی انہوں نے ساتھ مینشن کی ہیں. انہوں نے ریکمنڈیشن کے اندر یہ بڑا کلیئر لکھا ہے کہ بچی کو پراپر سائیکو انالیسس کے بعد اس کو پراپر سائیکو ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے، بچی کو پراپر سائیکو تھراپی کی ضرورت ہے، اس کو بہتر انوائرمنٹ کی ضرورت ہے تاکہ اس بچی کو اس ٹراما سے نکالا جا سکے. اور شی از ان اے ٹراما، وہ جو بھی سارا ٹائم گزرا ہے، جو ایک ایپیسوڈ گزری ہے اس بچی کے اوپر، اس کے اندر بچی نے بہت کچھ سفر کیا ہے. اس لیے بچی کو مزید ٹائم چاہیے، اور وہ مزید ٹائم میں بچی اپنی رضامندی دے رہی ہے کہ میں اپنے ماں باپ کے ساتھ جانا اور رہنا چاہتی ہوں. یہ ڈاکٹر صاحبہ کی جو کمپلیٹ رپورٹ آئی ہے. اب اس رپورٹ کے بعد آگے کیا ہونا ہے، اور آج کی سماعت 2 منٹ کی سماعت تھی، اور 2 منٹ کی سماعت کے اندر جو ملزم کے ساتھ بری ہوئی ہے وہ بھی آپ کے سامنے بتا دیتے ہیں. آج جب آنریبل کورٹ نے اس معاملے کی سماعت شروع کی تو جبران ناصر کی طرف سے یہ سارے ڈاکومنٹس رکھے گئے کہ یہ چیزیں ہیں جی، یہ کچھ ڈاکومنٹس ہیں ہم آپ کو دے رہے ہیں، ان تمام ڈاکومنٹس کو آپ دیکھ لیں. اور ان تمام ڈاکومنٹس کو دیکھنے کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ میں نے ان کو بھی، پروسیکیوشن کو بھی، جو سرکاری وکیل ہوتے ہیں، جو محکمہ کے وکیل ہوتے ہیں، ان کو بھی میں نے کاپی دے دی ہے، اور ملزمان کے وکلا کو بھی کاپی دے دی ہے. اب یہ آپ دیکھ لیں، اس کے اوپر پھر میں تیار ہوں ہم بحث کر لیتے ہیں. جس پر آنریبل کورٹ نے کہا کہ ٹھیک ہے اس کو یہ دیکھ لیں، اس کے اوپر بحث کرتے ہیں. جس پر سرکاری وکیل کی طرف سے اس چیز کو پڑھنے کے لیے، اس چیز کو سمجھنے کے لیے، ڈاکومنٹس کو دیکھنے کے لیے ایک ٹائم مانگا گیا. ان ساری چیزوں کے اندر یہ رپورٹس بھی شامل ہیں، اس طرح کی بہت ساری چیزیں شامل ہیں. اور انہوں نے کہا کہ ہمیں کچھ ٹائم چاہیے، جس پر آنریبل کورٹ نے یہ معاملہ 2022 سے 2023 تک ایڈجرن کر دیا. اور انہوں نے یہ کہا کہ اب ملاقات کا معاملہ جو ہے وہ سال 2023 کے اندر سنا جائے گا. 3 جنوری 2023 کو اس کی اگلی سماعت ہوگی، جس کے اندر دونوں فریقین بحث کریں گے، اور جو دونوں فریقین بحث کریں گے اس کے مطابق پھر اگلا میں اپنا فیصلہ سناؤں گا کہ ملزم کو مغویہ سے ملنے کی اجازت ہے یا نہیں ہے. اب دوسری طرف بچی کی تیسری ملاقات ہونے جا رہی ہے فیملی کورٹ کے آرڈر کے بعد. جو 3 گھنٹے والی ملاقات ہے وہ تیسری ملاقات ہونے جا رہی ہے کل 1 کو، اور اس کے بعد 16 تاریخ کو بھی ایک ملاقات ہوگی، جس کے بعد بہت ساری چیزوں کا فیصلہ ہونا ہے. بہت ساری چیزیں ہمیں پتہ چلنی ہے کہ بچی کا آگے مستقبل کیا ہونے والا ہے. کچھ چیزیں نئی نیچے بھی آ چکی ہیں، ان کے اوپر بھی آہستہ آہستہ بات ہوگی. لیکن جو ضروری ہے آپ کو بتانا کہ جو ملزم اور جو ملزم کے ملازمین جنہوں نے ایک بیانیہ بنایا ہوا تھا اور آج بہت بڑی امید کے ساتھ جو کورٹ کے اندر گئے تھے، ان کو سال 2023 تک کا ایک اس کیس کے اندر جو ہے وہ معاملہ لٹکا دیا گیا ہے کہ ملاقات اب سال 2023 کے اندر اس کے اوپر بحث ہوگی، اس سے پہلے بحث نہیں ہوگی. اور ضروری چیز یہ ہے کہ بعد میں ایک پروپیگنڈا کیا جائے، یہ بتایا جائے کہ پتہ نہیں وہ جو ڈیٹ ہے وہ جبران ناصر نے بہت لمبی دلوا دی، جبران ناصر نے پتہ نہیں کیا کام کر دیا. وہ ساری چیزیں آپ کی ذہن میں ہونی چاہیے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ جو ڈیٹ ہوئی ہے، جب آنریبل کورٹ نے 3 جنوری 2023 کی تاریخ دی ہے، تو ملزم کے جو وکیل جی ایم فاروقی صاحب ہیں ان کی طرف سے کوئی اعتراض نہیں اٹھایا گیا. ملزم کے وکیل کی طرف سے کوئی یہ درخواست نہیں کی گئی کہ مختصر ڈیٹ دے دیں، ہم جلدی ملنا چاہتے ہیں، ہم جلدی بحث کرنا چاہتے ہیں. ملزم کے وکیل نے چپ کر کے 2023 کی تاریخ لی، اگلے سال کی تاریخ لی، اور وہاں سے چلتے بنے. اور یہ بالکل بھی انہوں نے کورٹ کے اندر کوئی ریزسٹنس شو نہیں کی کہ یہ لمبی تاریخ ہو رہی ہے، 1 مہینے سے زیادہ کی تاریخ ہو رہی ہے، ہم ملنا چاہتے ہیں، بہت جلدی ہے. یہ ساری چیزیں انہوں نے کورٹ کے اندر کچھ بھی ایجیٹیٹ نہیں کیا. اب دیکھا یہ جائے گا کہ 3 جنوری 2023 تک بچی کا مستقبل کیا بنتا ہے. اس سے پہلے فیملی کورٹ اگر بچی کی کسٹڈی ماں باپ کو دے دیتی ہے، اس سے ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی کہ بچی کی کسٹڈی ماں باپ کو مل جاتی ہے، تو پھر تو ملاقات کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، پھر تو ملاقات والا معاملہ بھی لٹک جائے گا. مین ٹائم نکاح کو ختم کرنے کی پروسیڈنگ شروع ہونے والی ہیں. بہت ساری چیزیں جو کراچی کے اندر سٹارٹ ہونے والی ہیں. سو اگلا جو 1 مہینہ ہے، اس مہینے کے اندر ہوپ فلی اس مقدمے کو ڈیسائیڈنگ فیز کے اندر، مطلب ٹرائل کورٹ کا مقدمہ شروع ہونے کے چانسز ہیں کہ 10 دسمبر کو چارج فریم ہو جائے گا، فردر جرم عائد ہو جائے گی. اور جو باقی پروسیڈنگز ہیں، جو بچی کی حوالگی کا معاملہ ہے، جو بچی کی کسٹڈی کا معاملہ ہے، وہ بھی امید ہے کہ دسمبر کے اندر
کافی حد تک کلیئر ہو جائے گا جو چیزیں ہمارے سامنے ابھی تک آئی ہیں۔ مزید جو بھی اپڈیٹ ہوگی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔